अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। औरतें तरावी की नमाज कैसे पढ़ें? इस्लामी बहनों के लिए तरावी की नमाज पढ़ने का क्या तरीका है, नियत कैसे करेंगी, इसमें कौन सी सूरतें पढ़ी जाती हैं, तरावी की नमाज हमने कब पढ़नी है, इशा की नमाज से पहले पढ़ेंगे या बाद में पढ़ेंगे, वितर की नमाज हमने कब अदा करनी है, A to Z मुकम्मल गाइड करने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है अगर मेरी बहनें ये वीडियो मुकम्मल देख लेती हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तरावी की नमाज अदा करने का तरीका वो सीख जाएंगी। मैं बिल्कुल इजी वे में आसान अंदाज में आपको समझाने की कोशिश करूंगा, इसलिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है। सबसे पहली बात, नमाज तरावी जो है ये सुन्नत मुअक्कदा है। बहुत सारी मेरी बहनें ये गलत फहमी का शिकार हैं, वो ये समझती हैं कि शायद ये जो तरावी की नमाज है ये मर्दों के लिए खास है, मर्द जो है वो मस्जिद में जाकर तरावी की नमाज अदा करेंगे, औरतों पर इसका पढ़ना लाजिम नहीं है। हालांकि ये बहुत बड़ी गलत फहमी है उनकी। नमाज तरावी ये सुन्नत मुअक्कदा है, मर्द भी पढ़ेंगे और इस्लामी बहनें भी घर पर तरावी की नमाज अदा करेंगी। बगैर किसी शरई उज़र के सुन्नत मुअक्कदा को तर्क करना ये गुनाह से खाली नहीं है। और तरावी की नमाज ये रमजान की खास इबादत है, ठीक है ना। गैर रमजान में हम तरावी नहीं पढ़ते, लेकिन रमजान की खास इबादत है तो हमें ये तरावी की नमाज जरूर अदा करनी चाहिए। मेरी बहनें जो है वो तरावी की नमाज जरूर पढ़ेंगी, ठीक है ना। ये सुन्नत मुअक्कदा है। अब अगली बात कि तरावी की नमाज हमने कब पढ़नी है, इशा की नमाज से पहले पढ़ेंगे या इशा की नमाज के बाद तरावी की नमाज अदा करनी है। बहुत सारी बहनें ये सवाल करती हैं। देखिए, इशा की नमाज जब आप 4 रकात फर्ज इशा के और 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा ये पढ़ने के बाद आपने तरावी की नमाज शुरू करनी है। यानी सबसे पहले आपने इशा के 4 रकात फर्ज, उसके बाद फिर 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा, उसके बाद फिर आपने तरावी की नमाज अदा करनी है। और वितर कब पढ़ने हैं? वितर हमने तरावी की नमाज अदा करने के बाद आखिर में वितर की नमाज अदा करनी है, ठीक है ना। अच्छा, बहुत सारी बहनें ये भी सवाल करती हैं कि हमें बहुत सारी सूरतें तो याद नहीं है, तरावी में हम अलग अलग सूरतें पढ़ेंगे या कुरान मजीद जो है वो मुकम्मल पढ़ना होता है। अगर कुरान नहीं पढ़ा जा रहा तो तरावी नहीं पढ़ सकते। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। जितनी भी आपको सूरतें याद हैं आप उन्हीं के साथ तरावी की नमाज अदा कर सकती हैं। मान लो आपको 10 सूरतें याद हैं, 5, 6, 8 या फिर इसी तरह 2 सूरतें। मान लो आपको एक ही सूरत कुल हुवल्लाहु अहद ये सूरत भी याद है, तो आप हर रकात में इसी सूरत को तिलावत करने के बाद आप अपनी नमाज जो है वो मुकम्मल करेंगी। यानी नमाज तरावी पढ़ेंगी जरूर, ठीक है ना। तरावी की नमाज हमने कैसे पढ़नी है? अच्छा, इसमें तस्बीह कब पढ़ेंगे? एक तस्बीह पढ़ी जाती है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर किसी को तरावी की तस्बीह याद नहीं है तो वो मेरी बहन क्या पढ़ेगी, कौन सी दुआ पढ़ेगी? तो यहां पर सबसे पहले तरावी की नमाज का तरीका सीख लेते हैं। देखें, सबसे पहले हमने नियत करनी है। नियत जो है ये जरूरी है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नियत पर है। अब नियत है क्या? देखिए, असल नियत दिल का पुख्ता इरादा है। जो आपने दिल में इरादा किया यही असल नियत है। यानी आप तरावी की नमाज शुरू कर रही हैं, आपके दिल में इरादा है कि मैं तरावी की नमाज पढ़ रही हूं, बस इतना काफी है। या जुबान से अल्फाज अदा करके भी नियत करना चाहे तो यूं भी कह सकती हैं, नियत की मैंने 2 रकात नमाज तरावी की, या 20 रकात की एक साथ भी नियत कर ले। नियत की मैंने 20 रकात नमाज तरावी की अल्लाह की रज़ा के लिए। उसके बाद फिर आप नमाज शुरू करेंगी। नमाज शुरू करेंगी तकबीर तहरीमा से। देखें, अल्लाहु अकबर, जिस तरह खवातीन हाथ बांधती हैं, जिस तरह नमाज शुरू करें इस तरह हाथ बांधने के बाद सबसे पहले हमने फना पढ़नी है, मुकम्मल फना। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फना पढ़ने के बाद अब हम ताऊद और तस्मिया यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे। उसके बाद फिर हम सूरह फातिहा की तिलावत करेंगे, यानी अलहम्द शरीफ पढ़ेंगे। मुकम्मल सूरह फातिहा पढ़ने के बाद फिर हम बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे। उसके बाद जो आपको सूरतें याद हैं उनमें से कोई आप एक सूरत तिलावत कर लें। लेकिन यह है कि तरतीब जो है ना ये ज़रूरी है। यानी पहली रकात में जो आपने सूरत तिलावत की है अगली रकात में उससे अगली होनी चाहिए। फ़र्ज़ करें आपने पहली रकात में कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक ये वाली सूरत तिलावत की है, तो अगली रकात में इससे अगली सूरत सूरतुन नास
قل اعوذ برب الناس یہ صورت ہے، تو اس سے اگلی صورت جو ہے وہ تلاوت کرنی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب صورت ملا لی، صورت ملانے کے بعد ہم رکوع میں جائیں گے، اللہ اکبر سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ رکوع کی تسبیح، اس کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد، پھر دونوں سجدے کریں گے، سجدے کی تسبیحات پڑھیں گے، سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ، اس کے بعد پھر دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے، دونوں سجدے کر لیے، پہلی رکعت مکمل ہو گئی، اب دوسری رکعت میں جیسے پہنچے گے تو ہم نے سب سے پہلے کیا پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد پھر ہم سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے، سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد پھر ہم بسم اللہ پڑھیں گے، پھر کوئی سورت ملائیں گے، مان لو آپ کو ایک ہی سورت قل هو اللہ احد یہی سورت یاد ہے تو تب بھی آپ ہر رکعت میں یہی سورت تلاوت کرنے کے ساتھ اپنی نماز مکمل کریں گے، یعنی تراویح کی نماز آپ چھوڑیں گی نہیں، آپ تراویح پڑھیں گی ضرور، ایک ہی سورت آپ کو کیوں نہ یاد ہو، ٹھیک ہے۔ سورت ملا لی، سورت ملانے کے بعد پھر رکوع میں چلے گئے، سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ، سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد، اس کے بعد پھر دونوں سجدے کی تسبیحات، سبحان ربی الاعلی دونوں سجدوں میں پڑھیں گے 3 مرتبہ، اس کے بعد پھر التحیات بیٹھیں گے، قاعدہ التحیات تشہد یعنی التحیات للہ والصلوات والطیبات مکمل تشہد، اس کے بعد پھر درود پاک پڑھیں گے، اس کے بعد پھر دعا پڑھیں گے، دعا پڑھنے کے بعد پھر ہم دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے، اس طرح سے آپ نے 2 رکعت پھر 2 رکعت 4 رکعت جیسے پڑھ لیں گے تو اس کے بعد جو تراویح کی تسبیح ہے آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی، اگر آپ کو یہ یاد ہے تو زیادہ بہتر ہے، یہی پڑھنی چاہیے، لیکن اگر یہ یاد نہیں ہو رہی ہے آپ کو تو آپ تھوڑی دیر بیٹھ کر ذکر کر لیں، یعنی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ یا درود پاک پڑھ لیں، کچھ بھی آپ پڑھ لیں، ٹھیک ہے نا۔ تھوڑی دیر وقفہ دیں گے، اس کے بعد پھر آپ دوبارہ کھڑی ہوں گی، آگے پھر اسی طرح 2 رکعت کر کے پھر 4 رکعت، پھر تھوڑی دیر بیٹھیں گی، یعنی ہر 4 رکعت پڑھنے کے بعد آپ نے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنا ہے، ذکر اذکار کریں، اس کے بعد پھر آپ یا پھر تراویح تسبیح پڑھیں، یہ پڑھ سکتی ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے 20 رکعت جو ہے وہ ادا کرنی ہے، اور 20 رکعت جب آپ پڑھ چکی تو اس کے بعد پھر آپ جو ہے وہ نماز وتر ادا کریں گی۔ وتر کی نماز پڑھنے کا پریکٹیکل طریقہ یہ بھی موجود ہے، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا کہ وتر کی نماز پڑھنے کا کیا طریقہ ہے۔ تو یوں اسلامی بہنیں جو ہیں وہ 20 رکعت نماز تراویح گھر پر ادا کریں گی، یہ پڑھیں گی ضرور۔ بہت ساری بہنیں جو ہے وہ پڑھتی نہیں ہیں، وہ یہ سمجھتی ہیں کہ شاید مردوں کے لیے خاص ہے، حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ تراویح کی نماز جس طرح مردوں پر لازم ہے اسی طرح خواتین بھی یہ نماز ادا کریں گی، ان پر بھی یہ نماز ادا کرنا سنت مؤکدہ ہے، بغیر کسی شرعی عذر کے اس کو ترک نہیں آپ کر سکتے، اور یہ رمضان کی خاص عبادت ہے۔ اچھا ایک سوال اور بھی ہے، بہت ساری بہنیں یہ پوچھتی ہیں کہ اگر تراویح کی نماز نہیں پڑھی، ایک دن مس ہو گئی تو روزہ رکھ سکتے ہیں؟ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تراویح نہیں پڑھی تو روزہ رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، حالانکہ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ روزہ الگ عبادت ہے، تراویح کا الگ حکم ہے، تراویح سنت مؤکدہ ہے اور روزہ جو ہے یہ فرض ہے۔ اب سنت مؤکدہ اگر ترک کر دی تو پھر فرض بھی چھوڑ دیں، یہ غلط ہے۔ روزہ جو ہے بغیر تراویح کے بھی ہو جاتا ہے، لیکن ہمیں تراویح ادا کرنی چاہیے۔ تراویح کی نماز ادا کرنے کی ایک تو فضیلت بہت زیادہ اور یہ سنت مؤکدہ ہے، اس کو ہم ترک نہیں کر سکتے، لیکن اگر کبھی مس ہو گئی تو روزہ ہمارا نہیں چھوٹنا چاہیے، روزہ جو ہے ہمیں ضرور رکھنا چاہیے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، اگر کچھ سیکھنے کو ملا ہو تو کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، لائک اور شیئر کرنا بالکل نہیں بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔